अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आप देख रहे हैं सवेरा होने को है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने नॉवेल की तरफ। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि शाहजहाँ सवेरा के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करता। अब उससे आगे अगले एक हफ्ते में सवेरा को इल्म हो गया कि शाहजहाँ घर पर नाश्ता नहीं करता और उसे ये जानकर कतन अच्छा नहीं लगा था कि इतने दिन हारून उसके लिए नाश्ता बनाता रहा है। इस एक हफ्ते के दौरान उसने शाहजहाँ से कोई बात करने की कोशिश नहीं की और ना ही शाहजहाँ ने इस बात का नोटिस लिया। हफ्ते की सुबह सवेरे फजर की नमाज के लिए कमरे में दाखिल हुई तो कमरा खाली था। हर चीज़ अपनी जगह पर रखी इस बात की अलामत थी कि शाहजहाँ रात भर घर नहीं आया। सवेरा सर झटकती बाथरूम में दाखिल हो गई। जब वो वज़ू करके बाहर निकली तो शाहजहाँ सीटी पर गुनगुनाता हुआ कमरे में दाखिल हो रहा था। बाल बिखरे हुए, आंखें लाल सूजी हुई, गिरबान खुला हुआ वहशत ज़दा लग रहा था। सवेरा उसको यूं ही देखकर एक पल के लिए डर ही गई। शाहजहाँ उसे यूं देखने लगा कि गोया कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो और अगले ही लम्हे उसके चेहरे पर नागवारी का तासुर उभरा। फिर चेहरे पर एक कमीनी सी मुस्कुराहट लिए उसकी जानिब बढ़ा। सवेरा की थोड़ी पकड़कर उसे हैरत ज़्यादा चेहरे को ऊपर उठाते कहने लगा, रात गुजारने के लिए बुरी नहीं हो, दूर हटे मुझसे। सवेरा इसका हाथ झटकती 2 कदम पीछे हटी। शाहजहाँ के मुंह से निकलने अल्फाज के साथ साथ गंदी बू का झोंका भी इसे सब नागवार गुजरा था। मुझे भी शौक नहीं है तुम्हारे करीब आने का, शाहजहाँ घुर्राया। तुमसे कई ज़्यादा हसीन लड़कियां मेरे आगे पीछे घूमती है। लड़खड़ाकर बेड पर गिर गया। दफ़ा हो जाए मेरे कमरे से। वो अब इसे बाकायदा गालियाँ दे रहा था। सवेरा बेबसी भरे गुस्से से इसे देखती तेज़ी से कमरे से बाहर निकल आई। कमरे से बाहर निकलते ही उसकी नमज़दा नज़रें अपार्टमेंट में दाखिल होते हारून पर पड़ी। दोनों की नज़रें एक लम्हे के लिए मिलीं। फिर हारून तेज़ी से सर झुकाकर अपने कमरे में दाखिल हो गया। सवेरा अफसरदा सी होकर जायनमाज बिछाने लगी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि इस वक्त इस शख्स से सामना हो जाएगा। नमाज पढ़कर दुआ के लिए हाथ उठाते ही रुके आंसू आंखों से रवा हो गए। सिगरेट पीता है, शराब भी पीता है और न जाने कितनी बुराइयां होंगी। या अल्लाह, मैं ऐसा शख्स तो डिज़र्व नहीं करती थी। अगर ये किसी मेरे गुनाह की सज़ा है तो मुझे माफ़ कर दे, रहम कर दे मुझ पर। और अगर ये मेरी आजमाइश है तो फिर मेरे ऊपर सब्र उंडेल दे। मुझे इतना हौसला दे कि मैं इस आजमाइश में निकल सकूं। दुआ के बाद उसने अपने पर्स से कुरान पाक निकाला और फिर बहुत देर तक तिलावत करती रही। हारून के नाश्ता बना लेने के बाद उसने अपने लिए नाश्ता बनाकर खाया, किचन समेटा और टेरेस पर आ गई। उसे याद था कि आज हफ्ता है और पिछले हफ्ते की तरह हारून ने शायद सफाई करनी हो, और ऐसे ही हुआ। हारून ने फ्लैट साफ किया, अपने कपड़े धोकर टेरेस पर डाले और खामोशी से अपने कमरे में चला गया। सवेरा टेरेस पर ही बैठी रही। मौसम खुशगवार था, हल्की हल्की हवा चल रही थी। उसे खुली फिजा में बैठना अच्छा लग रहा था। कुछ देर पहले वाली बोझल तबीयत संभल चुकी थी, लेकिन शाहजहाँ के हवाले से परेशानी में मज़ीद इजाफा हो चुका था। आखिर शाहजहाँ से कैसे बात की जा सकती है? ये कभी नॉर्मल मूड में क्यों नहीं होता? आपने कुछ मंगवाना तो नहीं है? कुछ ही देर बाद टेरेस में हारून की संजीदा सी आवाज़ गूंजी, मैं ग्रोसरी के लिए जा रहा हूँ। सवेरा ने कुछ सोचते हुए कहना चाहा, फिर खामोशी से नफ़ी में सर हिला दिया। आपको रोटी पकाना आती है? जाते जाते हारून ने मुड़कर सवाल किया। सवेरा ने असबाब में सर हिला दिया। हारून चला गया। भला रोटी पकाने से इसका क्या ताल्लुक? शाहजहाँ के मुतालिक भूल के सवेरा अब कुछ और सोचने लगी। 2 दिन बाद जब सवेरा दरवाज़ा नॉक करती कमरे में दाखिल हुई तो शाहजहाँ आईने के सामने खड़ा अपने बाल दुरुस्त कर रहा था। धुला धुलाया, साफ सुथरा, चमकदार चेहरे के साथ सुबह से कितना मुख्तलिफ, लेकिन आंखों में अभी भी लाली थी। आप कहीं जा रहे हैं? सवेरा ने बात करने की गर्ज से यूं ही पूछ लिया। नज़र नहीं आ रहा क्या? शाहजहाँ माथे पर तेवरियां चढ़ाते बोला। मुझे तो नज़र आ रहा है, लेकिन शायद आपको मैं नज़र नहीं आ रही। सवेरा इतना आहिस्तगी से बड़बड़ाई के परफ्यूम छिड़कते शाहजहाँ ने उसकी बात का नोटिस ही नहीं लिया। आप सुबह नशे में थे? सवेरा कुछ और कहना चाहती थी, लेकिन कुछ और ही पूछ बैठी। वो इसे पूछना चाहती थी कि वो इसे इग्नोर क्यों कर रहा है, ऐसा रवैया क्यों रखे हुए है, लेकिन उसे नशे में देखकर सुबह से जहन ऊंचा हुआ था और ज़बान से बात निकल गई। तो
شجا اسے گہری نظر سے دیکھتا اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ حرام ہے۔ اپنے اوپر اس کی گہری نگاہیں محسوس کرتی سویرا ہچکچائی۔ یہ حلال حرام کا فتویٰ اپنے پاس رکھو۔ شجا بغیر شرمندہ ہوئے اطمینان سے بولتے بیڈ پر بیٹھ کر جوتے پہننے لگا۔ یہ میرا فتویٰ نہیں ہے۔ شراب پی کر انسان ایسے کام کر جاتا ہے جو اسے جہنم میں لے جانے کا باعث بنتے ہیں۔ سویرا جانتی تھی کہ اس کی باتیں شجا کا دماغ خراب کر سکتی ہے، لیکن اس کے لیے یہ سوچ ہی سوہان روح تھی کہ اس کا شوہر شرابی ہو سکتا ہے۔ شجا جوتے پہن کر ماتھے پر بل ڈالے ایک جھٹکے سے بیڈ پر کھڑا ہو گیا۔ یہ پاکستانی مولویوں کی بنائی ہوئی جنت اور جہنم میں مجھے جانے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ تمسخرہ سے بولا، میری اپنی جنت ہے جہاں شراب کی نہریں بھی بہتی ہیں اور 70 سے زیادہ حوریں میرے ارد گرد منڈلاتی ہیں۔ وہ مغرورانہ انداز میں بولتا اس پر ایک تیز نظر ڈال کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ کیا وہ ابھی تک نشے کے زیر اثر ہے؟ سویرا نے کرب و اذیت سے بند دروازے کی جانب دیکھا۔ اف، وہ سر تھامے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ میں کیا بات کرنے آئی تھی اور کیا بات ہو گئی؟ ماضی۔ وقت کسی کے جانے سے کہاں رکتا ہے، اس نے تو اپنی رفتار سے آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ وقت گزرنے لگا۔ سویرا نے کالج کے بعد یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیا۔ اس دوران نصیر اقبال کے گھر والوں نے بڑی کوشش کی کہ وہ دوسری شادی کے لیے آمادہ ہو جائے، لیکن وہ نہیں مانے۔ نصیر اقبال جانتے تھے کہ وہ اب اپنے دل و دماغ میں اور زندگی میں صباحت کے علاوہ کسی دوسری عورت کو کوئی مقام نہیں دے سکیں گے اور یہ آنے والی عورت کے حق میں زیادتی ہوگی، لہٰذا وہ اس بات پر کبھی راضی نہ ہوئے اور آخرکار گھر والوں نے بھی اس موضوع پر بات کرنا چھوڑ دی۔ سویرا کا یونیورسٹی میں تیسرا سال تھا جب نصیر اقبال کو طبیعت خرابی کے باعث 2 دن اسپتال رہنا پڑا اور وہ ان دنوں میں ہی اپنی بیٹی کے بارے میں سوچتے رہے اور اللہ سے دعا کرتے رہے کہ یا اللہ مجھے تھوڑی مہلت اور دے دے۔ اسپتال سے گھر آ کر انہوں نے سب سے پہلے پلاٹ فروخت کرنے کا فیصلہ کر لیا جسے وہ صباحت کی وفات کے بعد بھی بیچنا چاہتے تھے، لیکن پراپرٹی ڈیلر نے انہیں یہ کہہ کر بیچنے سے منع کر دیا کہ اگر پیسوں کی ضرورت نہیں ہے تو اسے مت بیچیں۔ کچھ عرصے میں یہ سوسائٹی ڈیولپ ہو گئی تو اچھی قیمت مل جائے گی اور نصیر اقبال نے اس کی بات مان لی کیونکہ اس وقت انہیں پیسوں کی خاص ضرورت نہیں تھی، لیکن اب وہ چاہتے تھے کہ اسے بیچ کر اس رقم سے کوئی کاروبار کرے اور سویرا کو اس میں انوالو کرے تاکہ وہ معاشی طور پر خود کفیل ہو جائے۔ یہ تو انہیں معلوم تھا کہ صباحت نے سویرا کی طبیعت ایسی کی ہے کہ وہ جذباتی طور پر مضبوط اور نچوڑ لڑکی ہے اور اب وہ اسے معاشی مضبوطی دینا چاہتے تھے تاکہ ان کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بیٹی کو مشکلات کا سامنا کم سے کم پڑنا پڑے۔ وہ پلاٹ بیچنے کے لیے جب پراپرٹی ڈیلر سے ملے تو انہیں یہ جان کر خوشگوار حیرت ہوئی کہ جس سوسائٹی میں انہوں نے پلاٹ خریدا تھا وہاں کی ویران زمین اتنے سالوں میں خوبصورت رہائشی ایریا میں منتقل ہو چکی تھی۔ وہاں جدید طرز کے کئی مکانات بن چکے تھے۔ کمرشل پلازوں کی وجہ سے وہاں کے کمرشل پلاٹس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ لاکھوں کے پلاٹ اب کروڑوں روپے میں فروخت ہو رہے تھے۔ نصیر اقبال نے چند دن سوچ بچار کے بعد پلاٹ فروخت کر دیا۔ اپنے چند مخلص تبلیغی دوستوں سے کاروبار کے بارے میں مشورات کرتے ہوئے کپڑے کا کاروبار پر اتفاق کیا۔ سویرا نے اپنے والد کو مشورہ دیا کہ وہ ریڈی میڈ ملبوسات کی ایک آؤٹ لیٹ کسی شاپنگ پلازا میں کھولیں۔ آج کل کالج یونیورسٹی کی لڑکیوں میں ریڈی میڈ ملبوس کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ نصیر اقبال کو اپنی بیٹی کا آئیڈیا پسند آیا اور وہ اس پر سوچ بچار کرنے لگے، لیکن ابھی وہ کوئی فیصلہ نہ کر پائے تھے کہ انہیں ایک بار پھر تیز بخار آنے آ لیا۔ بخار کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ انہیں اسپتال داخل ہونا پڑا۔ 2 دن بعد جب انہیں تھوڑا ہوش آیا تو انہوں نے اپنے تبلیغی دوست کو، جو کہ پیشے کے لحاظ سے وکیل تھے، فون کر کے بلا لیا۔ نصیر اقبال اپنی وصیت لکھوانا چاہتے تھے۔ انہوں نے وکیل دوست سے مشاورت کے بعد اپنی وصیت لکھوا دی۔ وصیت لکھوانے کی اگلی رات ہی اسپتال کے بستر سے جو سوئے تھے پھر جاگ نہ سکے۔ باپ کی موت کی خبر سن کر سویرا کا دل غم سے ڈوب گیا۔ ماں کی موت کے بعد وہ تو باپ کے سینے سے چھپ کر خوب روئی تھی، اپنا غم ہلکا کر لیا تھا، لیکن اب کس کے گلے لگتی، کون اس کے آنسو پوچھتا؟ دادا، تایا اور چچا بس سر پر ہاتھ رکھ کر صبر کی تلقین کرنے کا اپنا فرض پورا کیا تھا، یوں جیسے کسی پرائے سے تعزیت کی جاتی ہے۔ دادی کو تو وہ کبھی پسند نہیں کر رہی تھی، انہوں نے تو جھوٹے منہ دلاسا بھی نہیں دیا۔ نائلہ چچی کو ہمیشہ اس سے اور اس کی ماں سے شدید نفرت رہی۔ نصیر اقبال سے شادی نہ ہو سکنے کا غصہ
وہ ہمیشہ صباحت اور اس کے جانے کے بعد اب سویرا پر نکال رہی تھی۔ البتہ فریدہ تائی کا رویہ کافی سالوں سے اس کے ساتھ بہتر ہو چکا تھا، خاص کر صباحت کے یوں اچانک چلے جانے پر فریدہ تائی کو دکھ بھی ہوا تھا، لہٰذا انہوں نے اور ان کی بیٹیوں نے غم کے اس موقع پر اس کا خیال رکھا۔ لیکن پھر سب آہستہ آہستہ اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے اور سویرا بھی بوجھل دل کے ساتھ دوبارہ یونیورسٹی جانا شروع کر دیا۔ ماضی چند دن بعد جب نصیر اقبال وکیل دوست نے ان کے گھر آ کر نصیر اقبال کی وصیت سے آگاہ کیا تو سب گھر والے حیرت کی سی کیفیت میں ڈوبے ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے اور سویرا سر جھکائے افسردہ سی بیٹھی رہی۔ وکیل صاحب، آپ نے 2.5 کروڑ کہا ہے نا؟ نصیر اقبال کے چھوٹے بھائی کثیر نے دوبارہ وضاحت چاہی، جیسے اسے اپنی سماعت پر یقین نہ آیا ہو۔ وکیل صاحب اسباب میں سر ہلا کر بولے، انہوں نے مرنے سے پہلے وصیت کی تھی کہ یہ 2.5 کروڑ کی رقم ان کی بیٹی کو شادی کے 6 مہینے بعد اس کے شوہر کی موجودگی میں اس کے حوالے کیے جائیں۔ اس وصیت پر سوائے تائی کے کمرے میں موجود باقی لوگوں کے چاروں برہمی دھر آئی۔ انہیں نصیر اقبال کی یہ وصیت ظالمانہ لگی، لیکن وکیل کے سامنے خاموش رہے۔ سویرا اداس چہرے پر اور بوجھل دل کے ساتھ اپنے کمرے میں آ گئی۔ بابا نے یہ وصیت کب لکھی؟ سویرا بیڈ کے کنارے بیٹھ گئی۔ وہ تو مجھ سے ہر بات شیئر کرتے تھے، پھر اتنی بڑی بات مجھ سے کیوں چھپائی؟ آنکھوں میں نمی لیے سائڈ ٹیبل کے دراز سے اپنے ماں باپ کی فریم شدہ تصویر نکال کر تکنے لگی۔ آپ دونوں مجھے بہت جلدی چھوڑ گئے۔ تصویر سینے سے لگاتی ہی آنسو روا ہو گئے۔ آپ لوگوں کے بغیر میں ان پیسوں کا کیا کروں گی؟ یا اللہ، مجھے میری امی ابا چاہیے، یہ دولت نہیں۔ کتنی ہی دیر وہ غم میں روتی رہی، اپنے آنسو پوچھتی رہی، روتے ہوئے سوچتے کب سویرا کی آنکھ لگی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ ہماری پیاری بیٹی، تمہارے ماں باپ تمہارے ساتھ ہمیشہ نہیں رہیں گے۔ ہم سب فانی ہیں، لیکن اللہ ہمیشہ تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ سویرا آنکھوں میں پریشانی لیے خواب میں نصیر اقبال اور صباحت کا ہاتھ تھامے باغ میں بیٹھی تھی، اور جس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے وہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ تم مقصد حیات تلاش کرو، زندگی آسان لگنے لگے گی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ایک جھٹکے سے سویرا کی آنکھ کھلی تو مغرب کی اذان کی آوازیں کانوں میں پڑی رہی تھیں۔ کیا یہ خواب تھا؟ اپنے پہلو میں رکھے فریم کو ہاتھ میں لیے سوچا حال۔ ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد جب سویرا نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ایک خیال اچانک اس کے ذہن میں آیا اور اس کی نگاہوں کے سامنے گزشتہ کچھ عرصے کے واقعات چلنے لگے۔ اچانک باپ کی موت، پھر نکاح ہو جانا، تعلیم ادھوری چھوڑ کر یہاں اپنے ملک سے اتنی دور ایک بھٹکے ہوئے شخص کے ساتھ رہنا۔ آخر اس میں اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت تو ہوگی نا؟ کیا مجھے اس لیے یہاں بھیجا گیا ہے کہ میں ایک گمراہ شخص کو سیدھا راستہ دکھا سکوں؟ کیا معلوم اللہ چاہتے ہوں کہ شجاع سیدھے راستے پر آ جائے۔ ہو سکتا ہے اس کے اندر خیر ہو اور میری ذرا سی کوشش نے وہ شر سے باہر نکل آئیں۔ آخر کوشش کرنے میں کیا حرج ہے؟ جلنے کڑنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ مجھے عملی طور پر کوئی قدم اٹھانا پڑے گا۔ اپنی محبت اس کے دل میں ڈالنے سے پہلے اللہ کی محبت ڈالنی ہوگی، گناہوں سے نفرت کروانی ہوگی، ورنہ ایسے شخص کے ساتھ کوئی تعلق قائم رکھنا۔ اس کے ذہن میں شجاع کے نشے والی کیفیت ابھری تو جسم نے جھرجھری لی۔ پھر اس نے اللہ سے اپنی ثابت قدمی اور برداشت کی خوب دعائیں مانگی۔ یوں تو شجاع اور سویرا کا آمنا سامنا ہی بہت کم ہوتا تھا۔ سویرا کے جاگتے ہوئے وہ کبھی گھر واپس نہیں آتا تھا اور صبح بھی تیار ہو کر فوراً ہی آفس کے لیے نکل جاتا۔ البتہ ویکینڈ پر آمنا سامنا ہو جاتا اور جب بھی سویرا کو موقع ملتا تو وہ کوئی نہ کوئی اچھی بات اس کے ذہن میں ڈال دیتی۔ کبھی تو شجاع غصہ کر جاتا اور کبھی خاموش ہو جاتا۔ شجاع کی خاموشی سویرا کو مزید بات کرنے کا حوصلہ پیدا کرتی، اس کے اندر پھر سے امید روشن ہو جاتی۔ سویرا کو دبئی آئے 2 ماہ ہونے کو تھے۔ ابھی تک وہ باہر صوفے پر سو رہی تھی، اپارٹمنٹ سے باہر بھی نہیں گئی تھی، نہ ہی شجاع سے اس نے ایسا کوئی مطالبہ کیا تھا۔ اسے علم تھا کہ جواب کیا آئے گا۔ جب ذرا دل گھبراتا تو ٹیریس پر جا کر کھڑی ہو جاتی، دور دراز تک پھیلی ہوئی فلک شگاف عمارتوں کو دیکھتی یا پھر نیچے سڑک پر تیزی سے دوڑتی گاڑیوں کو۔
اور جب کبھی شجا کے کہے ہوئے توہین آمیز جملے اس کے ذہن سے چپک جاتے تو وہ بہت زیادہ ذہنی اضطراب کا شکار ہو جاتی، اندر ہی اندر کھولتی رہتی۔ کبھی اتنی مایوسی چھا جاتی کہ دل چاہتا کہ اپنے آپ کو ٹیریس سے نیچے گرا دے۔ پھر کیا ہوگا؟ وہ سوچنے لگی، کوئی گاڑی اس کو کچلتے ہوئے چلی جائے گی۔ اتنی خوفناک موت کا سوچ کر جھنجھری سی آ جاتی اور اپنی منفی سوچوں کو لعنت ملامت کرنے لگی، استغفار کرتی۔ اسے نا امید کی باتیں نہیں سوچنی چاہیے تھی۔ اللہ کی رحمت سے نا امید تو صرف کافر لوگ ہوتے ہیں۔ اگرچہ سویرا بچپن سے ہی کم گو تھی، تعلیم کے دوران بھی اس کی ایک دو سے زیادہ دوستیں نہیں بنتی تھیں۔ گھر میں اتنے کزنز کے ساتھ رہنے کے باوجود اس کا اکیلے وقت زیادہ گزرتا تھا، کیونکہ سب کزن ایسی چیزوں کا شوق رکھتے تھے جن کو اللہ اور اس کا رسول ناپسند فرماتے ہیں۔ نصیر، اقبال اور صباحت نے اس کی تربیت ہی ایسی کی تھی کہ اسے معلوم تھا کہ کس طرح خراب ماحول سے اپنے آپ کو بچانا ہے، لیکن کم گو ہونے کے باوجود بھی کبھی کبھی اس کا دل چاہتا کہ وہ کسی سے بات کرے، کسی کے ساتھ ہنسے بولے، کچھ اپنے دل کی سنائے، کچھ کسی اور کی سنے، لیکن یہاں کوئی سننے سنانے والا نہیں تھا۔ اسے اس بات کا دکھ بھی تھا اور غصہ بھی کہ نائلہ چچی نے کتنی آسانی سے اس سے موبائل ہاتھ لیا۔ موبائل ہوتا تو وہ کم از کم اپنا تفسیر کورس ہی مکمل کر لیتی۔ اب بس وہ تھی اور اس کے ارد گرد پھیلی ہوئی خاموشی۔ ان 2 مہینوں کے دوران سویرا نے ہارون کو سوائے چھٹی کے علاوہ کبھی گھر پر نہیں دیکھا تھا۔ چھٹی کے دن وہ سر جھکائے فلیٹ کی صفائی کرتا، اپنے کپڑے دھوتا اور کچن کے ضروری کام نمٹاتا۔ سویرا کو تو وہ شجا کا دوست کم اور ملازم زیادہ لگتا تھا کہ اس نے ان دونوں کو 1-2 بار ہی سرسری سی بات چیت کرتے دیکھا تھا۔ البتہ اس نے جس دن سویرا سے روٹی بنانے کے متعلق پوچھا تھا، اسی رات کچن میں آٹے کا پیکٹ لا کر رکھ دیا تھا اور سویرا نے اگلے روز اس کا شکریہ ادا کیا تھا۔ اس کے علاوہ ان دونوں کے درمیان کبھی گفتگو نہیں ہوئی۔ ماضی۔ پھر بھائی جان، آپ نے کیا سوچا؟ کثیر نے بڑے بھائی رفیق سے پوچھا۔ کس بارے میں؟ کثیر اور رفیق دونوں رات کھانے کے بعد چھت پر چہل قدمی کر رہے تھے۔ وصیت کے بارے میں؟ کثیر نے 2 دن کی خاموشی کے بعد آخر رفیق سے پوچھ ہی لیا۔ سوچنا کیا ہے، وصیت پر عمل کریں گے، رفیق نے سادگی سے جواب دیا۔ مطلب؟ کثیر نے تعجب سے پوچھا۔ سویرا ماسٹر مکمل کر لے تو شادی کر دیں گے اور پھر 6 ماہ بعد رقم اس کے حوالے کر دیں گے۔ کثیر نے بڑے بھائی کی سادگی پر سر پیٹ لیا۔ اتنی بڑی رقم بچی کے حوالے کر دیں گے؟ کچھ تو سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں۔ فیصلہ تو نصیر کر گیا ہے۔ ارے ان کا تو دماغ چل گیا تھا بخار میں، مگر ہمارا دماغ تو سلامت ہے۔ رفیق نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کثیر انہیں کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کرتے خود دوسری کرسی پر بیٹھ کر کہنے لگا، ہم نے ساری زندگی ان کی بیوی کی بیٹی کو کھلایا پلایا، اپنے گھر میں ناپسندگی کے باوجود رہنے دیا۔ سوچیں، اگر ان کو کرائے کے گھر میں خوار ہونا پڑتا تو کیا وہ رقم جمع کر کے پلاٹ خرید سکتے؟ وہ خاموش ہو کر بڑے بھائی کا چہرہ دیکھنے لگا جو کسی سوچ میں مگن تھا۔ جب وہ کچھ نہ بولے تو کثیر دوبارہ کہنے لگا، بھائی جان، آج کل زمانہ کیسا ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اتنی بڑی رقم سویرا بیٹی اور اس کے شوہر کے حوالے کر دیں تو وہ کیا کچھ نہیں کر سکتا؟ ہماری بھتیجی کے ساتھ اس کو خدا نخواستہ مار کر اگر ساری رقم ہتھیا لی تو؟ کثیر بڑے بھائی کے چہرے پر ابھرتی فکر مندی کے آثار دیکھ رہا تھا، لیکن رفیق نے اسے خاموشی پا کر کچھ کہنا چاہا لیکن کچھ نہیں۔ کثیر نے انہیں فوراً ٹوکا، آپ خود سوچیں، آپ کی 3 بیٹیاں بھی ہیں، ابھی ایک شادی کی ہے تو اتنا قرضہ سر چڑھ گیا ہے، وہ اتارنا ہے، پھر آگے دونوں کی شادی کرنی ہے، مجھے ان دونوں بیٹوں کا کاروبار کروانا ہے، بیٹی کی شادی کرنی ہے، اس گھر کی مرمت کا کام کتنے عرصے سے رہتا ہے، کیا نصیر بھائی کے پیسوں پر ان کے بھتیجوں بھتیجیوں کا کوئی حق نہیں؟ کثیر بولتا چلا گیا اور رفیق کی آنکھوں پر مکمل لالچ کی پٹی بنتی چلی گئی۔ جب رفیق کی آنکھوں پر لالچ کی پٹی بن گئی تو اس نے پوچھا، لیکن ایسا کون سا لڑکا ہوگا جو ساری بات جاننے کے بعد رقم ہمیں دینے پر رضامند ہو جائے گا؟ ارے بھائی جان، بہت مل جائیں گے، کثیر نے اطمینان سے بول کر شیطانی سی مسکراہٹ کے ساتھ کرسی پر ٹیک لگا لی۔ وہ جانتا تھا کہ پیسوں کے معاملے میں نائلہ کا دماغ خوب پلان بناتا ہے، نائلہ کوئی نہ کوئی حل نکال لے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ چند ہی ہفتوں میں سویرا کی نائلہ چچی نے اپنی ایک سہیلی کے دیور کا رشتہ مہیا کر دیا۔
लड़का दुबई में नौकरी करता है, पढ़ा लिखा है, खुश शक्ल था। घर में किसी को क्या एतराज़ हो सकता है, लेकिन जब सवेरा को फरीदा ताई के ज़रिए इल्म हुआ तो वो शिद्दत ज़दा सी इन्हें देखने लगी। प्लीज़ ताई अम्मी, अभी अब्बू को फौत हुए दिन ही कितने हुए हैं और आप लोग ऐसी बातें करने लगे हैं। सारी ज़िंदगी तो मरने वाले के शौक में नहीं गुजारी जा सकती ना, और इनकी भी तो ख्वाहिश थी कि तुम्हारी जल्दी शादी हो जाए कहीं। रिश्ता तो नसीर भाई भी देख रहे थे, फरीदा ताई मलामत से बोली। प्लीज़ ताई अम्मी, मुझे अभी शादी करनी ही नहीं है, वो झिंझला गई। तो कब करोगी? मेरा माशरा मुकम्मल हो जाए। सवेरा को समझ नहीं आया कि इनकार के लिए क्या कहे, कि जल्दी में यही बहाना बना सकी। हाँ, तो निकाह की बात मुकम्मल कर लेना, मुझे नहीं लगता कि वो इतनी जल्दी रुखसती का बोलेंगे। फरीदा ने फिर से प्यार से समझाया। लेकिन ताई अम्मी, देखो सवेरा, आज या कल सब परसों शादी तो करनी ही है ना। लड़का दुबई में अच्छी जॉब करता है, खुश शक्ल है, ख़ानदान अच्छा है, वरना बिन माँ बाप के बच्चियाँ तो अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में बूढ़ी हो जाती हैं। सवेरा अब और क्या कहती, बस खामोशी से इनकी बातें सुनती रही, सोचती रही। ताई की बात भी अपनी जगह दुरुस्त थी। इसने लड़के की तस्वीर देखी थी, खूबसूरत तो था, लेकिन सिर्फ खूबसूरत होने से क्या होता है। इसकी ऐसी तरबियत तो नहीं थी कि सिर्फ ज़ाहिर पर फ़िदा हो जाए। किरदार का ना जाने कैसा हो, दुबई में अकेला रहता है, क्या क्या मशागिल हों। इसे अपने बाप की वसीयत का भी इल्म था, जब तक शादी नहीं करेगी तब तक रकम नहीं मिलेगी और इन्हीं लोगों की बातें ताने सुनने पड़ेंगे। इससे बेहतर है कि शादी करके यहाँ से चली जाऊँ। हो सकता है कि एक अच्छा इंसान हो, रिस्क तो लेना पड़ता है। रात भर सोचने के बाद इसने रिस्क लेने का फ़ैसला कर लिया और निकाह के लिए रजामंदी जाहिर कर दी। माजी, वकील अंकल, जहाँ तक मैंने पढ़ा है कि वसीयत बस एक तिहाई माल से की जा सकती है और जो विरासत है इनके हक में नहीं की जा सकती, कि शरीयत ने इनका हिस्सा मुकर्रर रखा है। जहाँ सवेरा को शजा के किरदार के हवाले से कई खदशात लाहक थे, वहीं बाप की वसीयत को लेकर चंद सवाल जहन में मंडला रहे थे, जिनके जवाब जानने के लिए इसने वकील साहब को फ़ोन किया था। जी बेटी, ऐसा ही है, वकील साहब शफ़क़त से बोले। फिर बाबा ने ऐसी वसीयत क्यों की? वो तो किसी का हक नहीं मारते। सवेरा के चेहरे पर फिक्रमंदी सी थी। उन्होंने किसका हक मारा? वकील साहब को ताज्जुब हुआ। दादा दादी और अपने दोनों भाइयों का। क्या 2.5 करोड़ में से उनका हिस्सा नहीं बनता? सवेरा को वकील साहब की बात सुनकर मज़ीद हैरानी हुई। क्या आपको इल्म नहीं था कि ये प्लेट आपकी वालिदा के नाम था, अम्मी के नाम? सवेरा को अजनबा हुआ। जी, वो प्लाट आपकी वालिदा के नाम था। आपके अलावा इनका कोई और रिश्तेदार तो नहीं है, इसलिए तमाम रकम की वारिस आप होंगी। मैं तो बस नसीर इकबाल को मशवरा दिया था कि आपको रकम शादी के 6 माह बाद अदा की जाए। वकील साहब इसे नरमी से बताने रहे थे। ऐसा फजल मशवरा देने की क्या ज़रूरत थी? सवेरा ने सोचा, लेकिन कहा नहीं, बस खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। दिल को तसल्ली हो गई थी। 1 महीने के अंदर अंदर शजा से सवेरा का निकाह हो गया। शजा सिर्फ 3 दिन के लिए पाकिस्तान आया था, वो भी अपने भाई और भाभी के मुसलसल फ़ोन करने पर। शजा आज़ादाना ज़िंदगी गुजार रहा था। वो अभी किसी बंदिश में नहीं पड़ना चाहता था। पाकिस्तान में जिन कामों पर उसे पाबंदियों का सामना करना पड़ता, दुबई आकर वो पाबंदियाँ उसने एक एक करके हवा में उड़ा दी थी। तालीम याफ्ता था, खुश शक्ल था, तनख्वाह सोच से ज़्यादा मिल रही थी, आने जाने की कोई रोक टोक नहीं थी, इसलिए वो शादी की कैद से फ़िलहाल आज़ाद रहना चाहता था। लेकिन भाई भाभी ने रोज़ फ़ोन करके उससे पाकिस्तान आने पर मजबूर कर दिया और एक दिन उसने दोनों के सामने हार मान ली थी। शजा 3 दिन के लिए पाकिस्तान आया था, निकाह किया, सवेरा से बगैर किसी बातचीत मुलाकात किए वापस चला गया। सबको यही बताया गया कि उसे छुट्टी नहीं मिल रही, इसलिए फ़ौरन वापस जाना पड़ा। सवेरा ने निकाह की तस्वीर में शजा को काफ़ी गहरी नज़र से परखा। हैंडसम था, लेकिन उसके वालिदैन की तरबियत और ख़ुद उसकी नज़र में किरदार का हुस्न ज़्यादा मायने रखता था। कभी कभी शजा के मुतालिक उसे परेशानी कुन सूझती, लेकिन वो अपने दिल को यही समझाती रही कि अब अल्लाह पर भरोसा करके इतना बड़ा फ़ैसला कर ही लिया तो उसे फ़िक्रमंद नहीं होना चाहिए। अच्छा या बुरा जो हो, उसके हक़ में बेहतर होगा। अभी उसे सिर्फ़ और सिर्फ अपनी तालीम पर तवज्जो देनी है। अभी सवेरा के निकाह को 1 हफ्ता ही गुजरा था कि नायला चची और दादी ने रुखसती का शोर मचा दिया।
وہ تو ویسے بھی اسے نصر اقبال کی وجہ سے برداشت کرتی تھی، اب جب کہ نکاح ہو گیا تھا تو وہ دونوں چاہتی تھی کہ یہ جلد از جلد یہاں سے چلی جائے۔ آخرکار دادی اور چچی نے دباؤ ڈال کر رفیق تایا اور کثیر چچا کو جلدی رخصتی کروانے پر راضی کر ہی لیا۔ شجا نے اپنے بھائی بھابھی کو فون پر بہت کہا کہ ابھی رخصتی نہ کروائیں، یہاں رہائش کا مسئلہ ہے، ایک دوست کے ساتھ اپارٹمنٹ شیئر کر رہا ہے، اسے نہیں رکھ سکتا، لیکن اس کے بھائی بھابھی نے اس کو کسی نہ کسی طرح قائل کر لیا، وہ سویرا کو وہاں بلوا لے، ٹکٹ وغیرہ کی فکر نہ کرے، وہ سب انتظامات اس کے گھر والے کریں گے۔ شجا نے بے دلی سے ان کی بات مان لی اور سویرا بھی نہ چاہتے ہوئے اجنبی ملک کے اجنبی ماحول میں ایک اجنبی محروم کے ساتھ زندگی گزارنے آ گئی۔ حال اس دن ہفتہ تھا۔ سویرا کچن میں دوپہر کا کھانا پکانے میں مصروف تھی جب شجا کا کچن میں آنا اسے حیرت و استعجاب میں مبتلا کر گیا، کیونکہ ہر ویکینڈ شجا دوپہر میں جاگ کر تیار ہو کر فوراً ہی اپارٹمنٹ سے نکل جاتا ہے۔ اب یوں اس کا کچن میں آنا سویرا کے لیے معنی خیز تھا۔ وہ کھانا پکانے میں مصروف سی کنکنیوں سے اسے دیکھ ہی جا رہی تھی، جو بلا وجہ فریج کھولے اس کا جائزہ لے جا رہا تھا۔ پھر اس نے ایک انرجی ڈرنک نکال کر فریج ڈور بند کرتے کچن کاؤنٹر کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا ہو گیا اور بوتل منہ سے لگا لی۔ آج تم تیار رہنا۔ ایک دو گھونٹ بھرنے کے بعد شجا سنجیدگی سے سویرا سے مخاطب ہوا۔ ہم ڈنر باہر کریں گے۔ سویرا نے آنکھوں میں بے یقینی لیے گردن گھما کر بڑھا کر پوچھا، جی ڈنر مطلب؟ شجا یوں اچانک اسے ڈنر کی دعوت دے گا اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ ڈنر رات کے کھانے کو کہتے ہیں پینڈو لڑکی۔ شجا کو سنجیدہ لہجہ تنزیہ ہوا۔ 8 بجے ریڈی رہنا، وہ حکیمہ انداز میں کہتا کچن سے چلا گیا۔ ڈنر باہر کریں گے، سویرا نے حیرانی سے زیر لب دہرایا۔ تو کیا برف پگھلنے لگی ہے؟ کیا وہ میرے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ مجھ سے معافی مانگیں گے؟ کیا مجھ سے معاف کر دینا چاہیے؟ سوچوں کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ ہاں میں معاف کر دوں گی، لیکن ایک شرط پر، جب وہ اپنے برے کام چھوڑنے پر آمادہ ہو جائیں، جب وہ اللہ کی طرف لوٹ آئیں تو میں اپنے ساتھ کی گئی ہر زیادتی کو معاف کر دوں گی، ان کی ہر تلخی کو بھلا دوں گی۔ سارا دن مختلف خیالات اس کے ذہن میں منڈلاتے رہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنی کیفیت کو کیا نام دے۔ وہ خوش تھی، حیران تھی، نروس تھی، بے چین تھی اور مطمئن، لیکن دل مطمئن کیوں نہیں ہو رہا تھا۔ سویرا مغرب کی نماز پڑھ کر شجا کے انتظار میں لاؤنج میں ہی ٹہلنے لگی۔ 7 بج چکے تھے۔ کیا وہ واقعی آئیں گے؟ کہیں انہوں نے کوئی مذاق تو نہیں کیا؟ لیکن ابھی تو 8 نہیں بجے۔ اس نے گویا خود کو تسلی دی، لیکن اندر کا مضطرب کم نہ ہوا۔ مزید 10 منٹ گزرے تھے کہ بیرونی دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے مسکراتے ہوئے دروازے کی جانب دیکھا، لیکن دروازے سے داخل ہوتے ہارون کو دیکھ کر اگلے ہی پل ہونٹوں سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ ہارون کو اس کا یوں مسکرا کر دیکھنا کچھ عجیب لگا۔ وہ تیزی سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ اسے بھی اس وقت ہی آنا تھا۔ اس کے جاتے ہی سویرا اپنے آپ کو کوستی جلدی سے شجا کے کمرے میں گئی۔ ابھی اسے کمرے میں آئے چند منٹ ہی ہوئے تھے کہ پیچھے سے شجا بھی کمرے میں داخل ہو گیا۔ السلام علیکم۔ شجا کو دیکھتے ہی اس کی جان میں جان آئی تھی۔ تم تیار نہیں ہوئی؟ سلام کا جواب دینے کے بجائے اسے سر سے پیر دیکھتا الٹا سوال پوچھ لیا۔ میں بس ابھی تیار ہو جاتی ہوں۔ وہ الماری کی جانب بڑھ گئی اور شجا باتھ روم میں گھس گیا۔ جب وہ باہر نکلا تو سویرا پیچ رنگ کے حجاب عبایا میں ملبوس بیڈ پر بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ شجا باتھ روم سے نکل کر اس سے عجیب نظر سے گھورتا ڈریسنگ ٹیبل کی جانب بڑھ گیا۔ تم یہ پہن کر جاؤ گی میرے ساتھ؟ وہ بالوں کو سنوارتے پوچھنے لگا۔ جی ہاں، آج کل ویسے بھی عبایا پہننا فیشن ہے، شجا استہزائیہ انداز میں کہہ کر اپنے اوپر پرفیوم چھڑکنے لگا۔ جب فیشن نہیں تھا میں تب بھی عبایا پہنتی تھی۔ سویرا اس کے انداز کو نظر انداز کرتی قدرے سنجیدگی سے بولی۔ شجا اس کی بات پر لاپرواہی سے کندھے اچکاتے کہنے لگا، آ جاؤ۔ سویرا نے جلدی سے اپنا پرس اٹھایا اور اس کے پیچھے چل گئی۔ کچن میں کافی بناتے ہارون نے ان دونوں کو جاتے ہوئے قدرے حیرت سے دیکھا۔ ہوٹل میں رشک قدرے کم تھا۔ شجا کھانے کا آرڈر دے کر سر جھکائے اپنے موبائل میں مصروف ہو چکا تھا۔ اس نے سویرا سے اس کی پسندیدگی کی ڈش کے بارے میں پوچھا تھا، اس کے علاوہ ان دونوں کے درمیان کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ سویرا کچھ دیر ارد گرد کا جائزہ لیتی پھر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ شجا اس کا شوہر تھا، وہ اس کے ساتھ ڈنر کرنے آئی تھی، اسے خوش ہونا چاہیے تھا لیکن وہ اضطراب تھی۔
शायद पहली बार किसी के साथ डिनर करने आई थी, या फिर इर्द गिर्द का माहौल इसकी तबीयत में बेचैनी पैदा कर रहा था। वेटर खाना रखकर जा चुका था। तब शजा ने अपना मोबाइल टेबल पर रखा और खाना अपनी प्लेट में निकालने लगा। सवेरा ने डिनर का सोचकर दोपहर का खाना भी नहीं खाया था और शजा का इंतज़ार करने के दौरान उसे काफ़ी भूख लग रही थी, लेकिन अब जबकि खाना सामने था उसकी भूख ही उड़ चुकी थी। फिर भी उसने मरवतन बुझे दिल के साथ अपनी प्लेट में खाना निकाल लिया और दोनों बेहद खामोशी से खाना खाने लगे। अगर वो बात नहीं कर रहे थे तो मुझे ही बातचीत का आगाज़ करना चाहिए, लेकिन किस मौजू पर? सवेरा दिल में मौजू के बारे में सोचने लगी। पसंदीदा डिश पूछनी चाहिए, नहीं रंग, नहीं तारीख पैदाइश, या फिर पसंदीदा। उसी दौरान शाहजहाँ का मोबाइल बज उठा। उसने फ़ौरन ही मोबाइल कान से लगा लिया। दूसरी जानिब की बात सुनते ही शाहजहाँ के चेहरे पर फैली खुशी को सवेरा ने वाज़ेह महसूस किया। मैं बाथरूम जा रहा हूँ। फ़ोन बंद करते ही शाहजहाँ कहने लगा, तुम खाना खाओ। उसकी बात सुनकर सवेरा ने सिर्फ सर हिलाया और शाहजहाँ वहाँ से चला गया। सवेरा ने इसके वहाँ से उठते ही खाने से हाथ रोक लिया। भूख तो उसकी पहले ही ख़त्म हो चुकी थी। वो तो सिर्फ शाहजहाँ को दिखाने के लिए खा रही थी। वो अपनी ड्रिंक उठाकर पीने लगी। शाहजहाँ को बाथरूम गए 1 घंटा होने को था और सवेरा की बेचैनी उर्स पर पहुंच चुकी थी। वो बार बार अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर वक्त देखती, फिक्रमंदी से अपने हाथ मसलती, गर्दन उठाकर होटल में यहाँ वहाँ देखती, लेकिन हर बार नज़र मायूस होकर पलट आती। अजीबोगरीब वहम सता रहे थे। शाहजहाँ कहाँ जा सकता है, बाथरूम में इतनी देर तो नहीं लगाते। सोच सोच कर उसका दिल डूब रहा था। होटल में पहले भी रश ज़्यादा नहीं था और अब तो बतरीज कम हो रहा था। वेटर दोबारा उससे मज़ीद कुछ लेने पहुंच चुका था, लेकिन उसने मना कर दिया। अब तो इसे यकीन हो चुका था कि शाहजहाँ होटल से जा चुका है, लेकिन कहाँ, ये सोचने का फ़िलहाल वक्त नहीं था। अभी इसे बिल अदा करने की फ़िक्र थी, क्योंकि इसके पास दुबई की करेंसी मौजूद नहीं थी। क्या ये पाकिस्तानी रुपए कबूल कर लेंगे? अगर ना किए तो? इसने वेटर को इशारा किया। वेटर ताबदारी से उसके पास आकर खड़ा हो गया। बिल प्लीज़। सवेरा के हलक से बामुश्किल आवाज़ निकली। मैम, आपका बिल अदा हो चुका है। वेटर टूटी फूटी अंग्रेज़ी में कुछ देरी से बोला। किसने किया? सवेरा ने हैरानी से पूछा। आपके साथ जो साहब आए थे उन्होंने, वेटर बताकर चला गया और सवेरा का दिल धक से रह गया। तो क्या शाहजहाँ की प्लानिंग पहले से ही थी, या वो मजाक कर रहा था? लेकिन हम दोनों के दरमियान मजाक का रिश्ता ही कब है, बल्कि कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। उसे शाहजहाँ पर शदीद गुस्सा आने लगा, लेकिन ये गुस्सा करने का वक्त नहीं था। गुस्से में शऊर काम करना बंद कर देता है, जहन किसी फैसले के काबिल नहीं रहता। उसने अपने तने असाब ढीले छोड़ दिए। वो सोचने लगी कि उसे टैक्सी लेकर वापस अपार्टमेंट जाना चाहिए, लेकिन बिल्डिंग का नाम उसके जहन से निकल चुका था। वो अपने जहन पर फिर से जोर देने लगी कि आसपास किसी भी इमारत का दुकान नाम जहन में आ जाए, लेकिन चंद लम्हों में उसके जहन में एक नाम चमका, अल नसीर मॉल। ये मॉल उसी अपार्टमेंट की लाइन में था जहां वो रिहाइश पजीर थी। एयरपोर्ट से आते हुए उसके वालिद के नाम से मुशाबत की बिना पर उसे याद रह गया। वो अपना पर्स उठाकर अपने ऊपर हिफाजत की दुआएं फूंकती हुई होटल से बाहर निकल आई। बाहर निकलकर उसे एहसास हो कि ये जगह बिल्कुल भी रौनक नहीं है। दूर तक सुनसान सड़क थी, रात की तारीकी थी, खामोशी थी। ऐसी ही तो नहीं रात के शर से पनाह मांगने का कहा था। मजबूत से मजबूत अज़ाब के मालिक शख्स पर भी खौफ तारी हो जाता है। एकदम इस पर घबराहट तायर हो गई और चंद आंसू निकल आए। वो चीख चीख कर रोना चाहती थी, लेकिन ऐसा ना कर सकी। उसने टिश्यू पेपर पर्स से निकालकर अपनी आंखों में उतरे हुए आंसू और होंठों पर लगी लिपस्टिक साफ की और फुटपाथ पर तेज कदमों से चलने लगी। अल्लाह से मुसलसल मदद मांगते हुए वो चली जा रही थी। शाहजहाँ और सवेरा के जाने के बाद हारून अपने कमरे में आकर सो गया था। अब 10 बजे के करीब प्यास लगने की वजह से उसकी आंख खुली तो याद आया कि कमरे में पानी की बोतल रखना भूल गया है। वो जैसे ही कमरे से बाहर निकला तो उसके कानों में शाहजहाँ की मोहब्बत भरी आवाज़ पड़ी। राजा डार्लिंग, मैं वक्त पर पहुँच जाऊँगा, क्यों फ़िक्र करती हो? दूसरी जानिब से राजा ने अपनी फ़िक्र जाहिर की। वो फिर मलामत से कहने लगा, मेरी तैयारी मुकम्मल है, मैं बस कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। अब मुझे कुछ देर आराम करने दो और फिर अमेरिका जाकर खूब बातें करेंगे। अमेरिका का नाम सुनकर हारून के कान खड़े हो गए। इसने
पलट कर शजा के कमरे की जानिब देखा। शजा के कमरे की लाइट जल रही थी और दरवाज़ा पूरा खुला था। वो हैंड फ्री कानों में लगाए अलमारी से कपड़े निकाल निकाल कर बेड पर पड़े बैग में रख रहा था। इस बेचारी को तो ऐसा डिनर करवा के आ रहा हूँ कि सारी ज़िंदगी याद रखेगी। कुछ देर दूसरी तरफ की बात सुनने के बाद वो फिर बोला, कमरे में वो अकेला है, इसकी बीवी लाउंज में और कुछ भी नहीं है। हारून फ्रिज से बोतल निकालता सोच रहा था। वो बोतल हाथ में लिए वापस पलटा तो शजा सीटी पर धुन बजाता किचन की जानिब बढ़ रहा था। कॉफ़ी पियोगे? शजा ने कॉफ़ी मेकर की जानिब बढ़ते इससे पूछा। वो काफ़ी खुशगवार मूड में था। ये पैकिंग क्यों कर रहे हो? हारून ने उसके कमरे की जानिब इशारा करते संजीदगी से पूछा। अमेरिका जा रहा हूँ, शाहाना अंदाज में शजा ने जवाब दिया। अकेले? राजा डार्लिंग के साथ। कॉफ़ी बनाते शजा बोला। कॉफ़ी तो पियोगे ना? और तुम्हारी बीवी कहाँ है? हारून ने उसे गहरी नज़र से देखते पूछा। मालूम नहीं, कहीं दुबई की सड़कों पर घूम फिर रही होगी, शजा ने बेनियादी से जवाब देते एक मग कॉफ़ी इसकी जानिब बढ़ाया। क्या मतलब? हारून ने अजनबी से देखा। मेरी बीवी की फ़िक्र तुम्हें क्यों हो रही है? शजा आईब्रो उचकाते मायने खैसी नज़र से इसे देखने लगा। वो एक मुसलमान और पाकिस्तानी है, एक इंसान है, उसकी फ़िक्र करनी बनती है। हारून का लहजा खुश्क था। वो एक लड़की भी है। शजा ने उसको आंख मारते बेहुदा तरीके से कहा और मग एक बार फिर उसकी जानिब बढ़ाया। ज़रूरी नहीं है कि लड़की से कोई ताल्लुक़ हो तभी उसकी फ़िक्र की जाए। हारून इसकी बेहुदा बात को नज़रअंदाज करते रह गया। तुम्हारा उस लड़की से क्या ताल्लुक़ है मुझे नहीं पता, शजा ने संजीदगी से कहते मग काउंटर पर रखा। लेकिन मेरा अब उससे कोई ताल्लुक़ नहीं। शजा हारून के मुकाबिल आगे खड़ा होकर उसके कंधे पर हाथ रखते कहने लगा। बड़ी आई थी मुझे नसीहतें करने वाली, अब ऐसी नसीहत करके आया हूँ कि सारी ज़िंदगी याद रखेगी। हारून को उसके लहजे से ख़तरे की बू महसूस हुई। इससे पहले कि हारून उससे मज़ीद कोई सवाल करता, शजा का फ़ोन बजा और वो तेज़ी से अपने कमरे में चला गया। हारून की छठी हंस बता रही थी कि कोई गड़बड़ है। शजा की बातें मशकूक थीं। सवेरा उस वक्त घर पर नहीं थी और वो अमेरिका जा रहा है रजा के साथ। शजा और रजा की मुलाकात एक ऑफिशियल पार्टी में हुई थी। रजा पहले ही मुलाकात में इस पर फिदा हो गई थी, जबकि खूबसूरत और हसीन लड़कियों के शौकीन मिजाज शजा को फीके रंग और आम से नैन नक्श वाली रजा ने मुतासिर न किया। लेकिन जब मुलाकातों के दौरान शजा को मालूम हुआ कि वो एंड्रिक के अरबपति शख्स की इकलौती बेटी है और दुबई में अपने बाप का सारा बिजनेस संभालती है, तो एकदम ही शजा को दुनिया की हसीन तरीन लड़की लगने लगी और उससे मुलाकातें बढ़ने लगीं। सवेरे के आने से पहले तक कई बार रजा इसके अपार्टमेंट भी जा चुकी थी, इसलिए हारून से हेलो हाय थी। दोनों एक दूसरे से फ़ोन नंबर्स भी एक्सचेंज कर चुके थे। रजा को यकीनन कुछ ना कुछ मालूम होगा। ये ख्याल आते ही हारून तेज़ी से अपने कमरे में गया, गाड़ी की चाबी उठाई और अपार्टमेंट से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसने रजा को कॉल मिलाई। खैरियत तो है हारून, तुमने इस वक्त कॉल की? रजा ने पहली ही बेल पर उसकी कॉल रिसीव कर ली। हाँ खैरियत है, दरअसल मेरे साथ कुछ दोस्त हैं। मुझे शाम में शजा ने बताया था कि एक नया रेस्टोरेंट ओपन हुआ है, वहाँ आज उसने डिनर करना है। मैंने सोचा अपने दोस्तों को भी वहाँ ले जाऊँ, लेकिन रेस्टोरेंट का नाम जहन से निकल गया है और शजा मेरा फ़ोन भी पिक नहीं करा। तुम इसके साथ थी तो तुम्हें मालूम होगा ना। हारून ने अंधेरे में तीर चलाया जो ठीक निशाने पर लगा और रजा ने उसे होटल का नाम बता दिया। हारून ने शुक्रिया कहकर फ़ोन बंद किया और गाड़ी पार्किंग से निकालकर मेन रोड पर ले गया। वो रश ड्राइव करते होटल पहुंचा। मुझे आपके मैनेजर से मिलना है, कुछ मालूमात चाहिए, रिसेप्शनिस्ट पर खड़ी लड़की से हारून ने मुखातिब हुआ। चंद लम्हों बाद वो होटल मैनेजर के कमरे में खड़ा उसी फर्जी कहानी सुनाकर सीसीटीवी फुटेज देखने की दरख्वास्त कर रहा था और होटल मैनेजर उसकी दरख्वास्त कबूल करते फुटेज दिखा दी, जिसमें उसकी बआसानी शजा और सवेरा को पहचान लिया। फिर शजा को टेबल से उठते और सवेरा को अकेले बैठे देखा। पहले शजा और फिर सवेरा को होटल से निकलते देखा। दोनों के निकलने की टाइमिंग में घंटों का फ़र्क था, लेकिन सवेरा दोबारा होटल में दाखिल होकर रिसेप्शन पर आई थी। वो क्या पूछने आई थी? हारून मैनेजर का शुक्रिया अदा करके रिसेप्शन पर आ गया। फिर होटल से बाहर आकर घड़ी में वक्त देखा। इस एरिया में
पब्लिक ट्रांसपोर्ट मिलना मुश्किल था और मेट्रो स्टेशन काफ़ी दूर है। वो पैदल इतनी जल्दी फासला तय कर नहीं सकती। हारून पैदल ही सवेरा की तलाश में चल पड़ा। इसे मालूम था कि सवेरा को ढूंढना मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं। अलबत्ता इलाके का सन्नाटा इसे खदशात में मुब्तला कर रहा था। शजा ने घटियापन की हद कर दी थी। अगर सवेरा के साथ कुछ बुरा हुआ तो वो शजा के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट्स करवाने की देर नहीं करेगा। अभी उसे सवेरा को तलाश करते ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि किसी जानिब से एक मर्दाना चीख की आती आवाज़ पर हारून के कदम रुके थे। आवाज़ कहीं करीब से ही आई थी। वो आवाज़ की जानिब तेज़ी से चल पड़ा। दूसरी बार हल्की सी चीख के साथ हेल्प हेल्प की आवाज़ भी सुनाई दी। एक गली में मुड़ते हारून को एक लड़का सड़क पर घुटनों के बल बैठा अपनी आंखों पर हाथ रखे शिद्दत दर्द से कुर्राते हुए मदद के लिए पुकारता नजर आया। इससे पहले कि हारून उसके करीब जाता, अपने अक़ब से किसी के भागने की आती आवाज़ पर हारून ने तेज़ी से पीछे की जानिब पलटकर देखा और सामने भागकर आती घबराई हुई सवेरा के कदम उसे देखकर खुद ब खुद रुक गए। गली में अंधेरा था, लेकिन इतना नहीं था कि चंद कदम के फासले पर खड़े वो दोनों एक दूसरे का चेहरा पहचान ना पाते। सवेरे की सांस फूली हुई थी, हिजाब की पिंस खुल चुकी थी, फिर भी उसने हाथ की मदद से उसे काबू करके सर पर गिरने से बचाया हुआ था। पसीने की वजह से चंद लटें चेहरे के अतराफ से चुपकी हुई थीं। वो सहमी हुई बेयकीनी से हारून को देख रही थी। सवेरा के ताक़ुब में दौड़ते हुए एक चीनी नक्कुश वाले लड़के ने भी हारून को देखकर अपने कदम को इमरजेंसी ब्रेक लगा दी थी। उसके हाथ में सवेरा का पर्स था। इसने एक नज़र ज़मीन पर गिरे अपने साथी पर डाली, जो अभी तक अपनी आंखों को मल रहा था। फिर हारून को अजीब नज़र से घूरने लगा। हारून की नज़रों का ताक़ुब में सवेरा ने पलटकर अपने पीछे खड़े शख्स को खौफजदा नज़र से देखा। चीनी नक्कुश वाले लड़के ने हाथ के इशारे से सवेरा को अपने पास आने को कहा। सवेरा नफ़ी में सर हिलाती 2 कदम पीछे हट गई, जबकि हारून पुरसुकून चेहरे के साथ इत्मीनान से चलता हुआ उस छोटे लड़के के मुकाबिल आकर यूं खड़ा हो गया कि सवेरा उसकी नज़रों से बिल्कुल उछल हो गई। सवेरा अब इस घटिया लड़कों को नहीं देख सकती थी, जिससे बचने के लिए वो कुछ देर पहले भाग रही थी। सवेरा को होटल के बाहर जब काफ़ी देर टैक्सी के इंतज़ार करने के बावजूद कोई टैक्सी नज़र न आई, तो इसने वापस होटल जाकर रिसेप्शन से मेट्रो स्टेशन की लोकेशन पूछी थी। होटल से खासा दूर था, लेकिन यहाँ खड़े रहने से बेहतर था कि वो पैदल चल पड़े। कभी न कभी फासले तय हो जाते हैं। बस यही सोचकर वो पैदल चल पड़ी। लड़के ने अपना चाकू वाला हाथ बुलंद करके हारून की आंखों के सामने ठहराते अंग्रेजी में कहा। हारून ने पैंट में अरसी पिस्तौल निकालकर रुख इस लड़के की तरफ करते संजीदगी से कहा, पर्स। इसके हाथ में पिस्तौल देखते ही एकदम लड़का घबरा गया। जल्दी से पर्स उससे थमाते अपने साथी की जानिब दौड़ लगा दी। हारून ने पलट कर देखा तो वो अपने साथी को बाजू का सहारा देते उठाकर ले जा रहा था। सवेरा डरी सहमी धम सादे से खड़ी थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो किसी भी बड़े नुकसान से बच गई है। आपका पर्स। हारून पर्स उसकी जानिब बढ़ाते बोला। सवेरा ने नम आंखों के साथ पर्स थामे उससे ममनू नज़र से देखा। एक लम्हे के लिए दोनों की निगाहें मिली, लेकिन अगले ही पल हारून ने उस पर से निगाहें हटाते इससे चलने का कहा। सवेरा एक हाथ में पर्स और दूसरे हाथ से स्कार्फ संभालती धीमे धीमे कदमों से हारून के पीछे चल पड़ी। इस वक्त हारून की सूरत में कोई फरिश्ता ही अल्लाह ने भेजा था। हारून ने पिछली सीट का दरवाज़ा सवेरा के लिए खोलकर खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली। सवेरा के बैठते ही हारून ने इसे पानी की बोतल और टिश्यू बॉक्स थमाकर गाड़ी से स्टार्ट कर दी। सवेरा ने कपकपाते हाथों से बोतल खोलकर जल्दी जल्दी मुंह को यूं लगा ली जैसे सदियों से प्यासी हो। आधी बोतल एक ही घूंट में खाली कर दी। पानी पीकर चंद गहरे सांस लेने के बाद टिश्यू पेपर निकालकर अपने चेहरे पर पसीना और आंखों की नमी साफ की और अपने पर्स से एक्स्ट्रा पिंस निकालकर अपने स्कार्फ को सर पर से उतार कर बगैर ही दुरुस्त किया। फिर उसके थकन ज़दा चेहरे के साथ अपना सर सीट के साथ टिका दिया। उसकी नज़रें हारून के कंधे पर थीं। क्या उस शख्स को यहाँ आना महज इत्तेफाक है? क्या इसने शजा से पूछा होगा? लेकिन ये कैसे मुमकिन हो कि वो घटिया शख्स उससे कुछ बताए? फिर ये यहाँ तक कैसे पहुँचा? क्या ये मुझे वाकई अपार्टमेंट लेकर जा रहा है? क्या इस पर भरोसा करना चाहिए?
सवेरा ने सोचते सोचते कर्ब से आंखें बंद कर ली। मेरा भरोसा तो मेरे रब पर है। कितनी बड़ी मुसीबत से मुझे निकाल लिया है मेरा रब। अगर इस शख्स को अल्लाह उस वक्त ना भेजता तो आगे का सोच कर ही इसकी रूह कांप उठती। इसने जल्दी से आंखें खोल दी। उसे अल-नसीर मॉल का बोर्ड दिखाई दिया था। तमाम रास्ते हारून को शजा पर शदीद गुस्सा आता रहा। वो सोच भी नहीं सकता था कि शजा इस हद तक गिर जाएगा कि एक मासूम लड़की की ज़िंदगी बर्बाद करने से भी गुरेज नहीं करेगा। वो उसे पाकिस्तान भी तो भिजवा सकता था। इमारत की पार्किंग से अपार्टमेंट तक पहुंचते पहुंचते सवेरे की टांगें लड़खड़ाना शुरू हो गई थीं। इसने डिनर की खुशी में दोपहर का खाना भी नहीं खाया था और डिनर पर भी चलने वाले बड़ी मुश्किल से खा सकी। भूख और गम वो गुस्से की शिद्दत से अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हो रही थी। जब वो दोनों अपार्टमेंट में दाखिल हुए तो शजा अपने कमरे को लॉक कर रहा था। उसके करीब ही 2 ट्रॉली बैग रखे थे। वो जैसे ही लॉक लगाकर पलटा, सामने से उन दोनों को आता देख एक हैरत का झटका लगा। वो जहाँ था वहीं खड़ा रह गया। उसकी नज़र हारून के पीछे चलकर आती हुई सवेरा को बेयकीनी से देख रही थी। हारून शजा से 4 कदम की दूरी पर रुक गया। उससे चंद कदम पीछे सवेरा भी रुक गई। उसकी नज़रें मुसलसल शजा को देख रही थी। इसकी आंखों में गम था, गुस्सा था, नफरत थी। वो जान नहीं पा रहा था। रात की इस पहर शजा अपने आप को संभालते कलाई में बंधी घड़ी में वक्त देखकर मसनूई हैरत से कहने लगा, मेरी बीवी तुम्हारे साथ क्या कर रही है? वो बेयकीनी की कैफियत से बाहर निकल आया। ये तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी बीवी रात के उस पहर मेरे साथ क्या कर रही है। हारून ने उसे तनकीदी नज़रों से देखा। चलो तुम ही बता दो डियर वाइफ। हारून तो शायद शर्मा रहा है। शजा ढिठाई के साथ सवेरा को देखते तंजिया बोला। सवेरा गुस्से से सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ सदमे सी कैफियत में खाली नज़र से उसे देखते सोचने लगी। गंदी सोच खूबसूरत चेहरे को बदनुमा बनाते देर नहीं लगती। वो मुसीबत में थी। हारून कदर सख्ती से बोला। तो मुसीबत में? उसे मैं अपने शोहर को कॉल करनी चाहिए थी। तुम्हें फ़ोन करके क्यों बुलाया? शजा बगैर किसी शर्मिंदगी के कहने लगा। क्या तुम्हें नहीं पता कि उसके पास फ़ोन नहीं है? हारून को ताज्जुब हुआ। वाह मेरे दोस्त, वो इस वक्त कहाँ थी ये भी तुझे पता? वो मुसीबत में थी उसका भी तुझे मालूम है और उसके पास फ़ोन नहीं है ये भी शोहर के बजाय तुझे बताया हुआ है। शजा ढिठाई से बेशर्मी से बोलता चला गया। बड़ी अंडरस्टैंडिंग पैदा कर ली है भाभी से। मैं भी सोचता था कि शोहर से बिना किसी के ताल्लुक एक जवान लड़की इतना रिलैक्स होकर कैसे यहाँ रह रही है। सवेरा ने इसकी बात पर अपना गज़बनाक अंदाज में इसे देखते ही अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। इससे पहले कि शजा आगे कुछ बोलता हारून ने आगे बढ़कर उसको गिरबान से पकड़ लिया। घटिया इंसान, माफ़ी मांगने के बजाय उल्टा इल्ज़ाम लगा रहा है। छोड़ मेरा गिरबान। शजा ने उसके दोनों हाथों को पकड़कर सख्ती से झटक दिए। वो शदीद गुस्से में आ चुका था। पहले ही सवेरा को वापस देखकर वो तिलमिला गया था। अब अपने दोस्त को इस लड़की की खातिर अपना गिरबान पकड़ते देख वो तेश में आकर कहने लगा, ये मेरे बेडरूम में इसलिए नहीं सोती क्योंकि तेरा कमरा इसे सोने के लिए मुयस्सर था। अपनी घटिया ज़बान को लगाम दो वरना काट डालूंगी। सवेरा सख्ती से मुट्ठियाँ बीचे चिल्ला उठी। हारून और शजा ने बेवक्त इसे देखा। एक लम्हे के लिए लाउंज में खामोशी छा गई, लेकिन अगले ही पल शजा इस पर हाथ उठाता आगे बढ़ गया। मेरी ज़बान काटेगी कमीनी। इससे पहले कि वो मज़ीद आगे आता, हारून ने तेज़ी से आगे बढ़कर अपने बाजू शजा की कमर की गिर्द लपेटे इसको सवेरे की जानिब बढ़ने से रोका था। शजा अपने आप को इसकी गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश करता मुसलसल सवेरा और इसके माँ बाप को गालियाँ दे रहा था। सवेरे की अब बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी थी। वो हवस बासाख्ता कपकपाते जिस्म के साथ किचन की जानिब दौड़ी और किचन काउंटर से एक छुरी उठाकर जब वापस लाउंज में पलटी तो इसकी आंखें और चेहरा गुस्से से तप रहा था। तुम अपनी बकवास बंद कर रहे हो कि नहीं? सवेरा शजा के सामने आकर हलक के बल चीखी। अपने सामने तेज़ धार वाली छुरी और जुनूनी लड़की को देखकर शजा की ज़बान को एकदम ब्रेक लगी। इसका गुस्से से तना जिस्म ढीला पड़ते ही हारून ने उसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर दिया। शजा घबराहट में 2-3 कदम पीछे हटा था। सवेरा जैसी लड़की से इस तरह की हरकत इसके लिए बिल्कुल गैर मुतवक्का थी। तुम पागल हो गई हो? अपने शोहर पर हमला करोगी? घबराते चेहरे के साथ शजा का लहजा कदम नरम पड़ा। हारून इन दोनों के दरमियान से नामहसूस
طریقے سے ہٹتا چلا گیا۔ میں ایک شرابی اور زنانی کو اپنا شوہر نہیں مانتی۔ سویرا چھری پر گرفت مضبوط کرتی تیش میں ایک قدم آگے بڑھی تو شجاع جلدی سے 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ جو شخص اپنی بیوی کو سر بازار چھوڑ آئے، اس کی عزت و جان کی پرواہ کیے بغیر وہ شخص شوہر تو کیا انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں رہتا۔ سویرا کا جسم کپکپا رہا تھا، دل بری طرح دھڑک رہا تھا، لیکن وہ شجاع کے سامنے لیر بن کے ایسے کھڑی تھی جیسے ابھی ابھی اس پر حملہ کر دے گی۔ ہارون دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے سینے پر بازو لیے سنجیدگی سے دونوں کو دیکھ اور سن رہا تھا۔ اچانک شجاع کا موبائل بجنے لگا۔ شجاع کو پہلے ہی ایئرپورٹ پہنچنے کی جلدی تھی، اوپر سے یہ بیوقوف لڑکی چھری اٹھائے اس پر حملہ کرنے کے لیے تیار تھی۔ وہ تو رجا کے ساتھ امریکہ میں موجیں کرنے کے خواب دیکھ رہا تھا۔ اگر اس لڑکی سے جان نہ چھڑائی تو مستقبل کے سارے خواب خاک میں مل جائیں گے۔ مجھے ابھی تم جیسی پینڈو لڑکی سے واسطہ نہیں رکھنا۔ شجاع نے دانستہ اپنی زبان کو گالی دینے سے روکا۔ اس کی آواز نارمل لیکن لہجے میں گھبراہٹ حاوی تھی۔ اب تک تو اس نے اپنے قریب آتی لڑکی کے ہاتھوں میں گلاب پھول، شراب کے جام اور بعض لمحوں میں تو یہ پہلی لڑکی دیکھی تھی جو ہاتھ میں چھری پکڑے اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کا بھوکلانا بنتا تھا، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں۔ اسے جان چھڑانے کی یہی ایک صورت نظر آئی اور وہ اس قصے کو یہی ختم کر دینا چاہتا تھا۔ طلاق کے 3 بول سناتے ہی سویرا کا چھری والا ہاتھ پہلو میں آ گرا۔ وہ چند لمحے اسے گھورتی رہی، پھر ایک دم آنکھوں کے سامنے ایک چہرہ دھندلانے لگا۔ شجاع! اپنے دونوں ٹرالی بیگ کھینچتے شجاع کو ہارون نے پکارا تھا۔ مجھے تیری کوئی بات نہیں سنی، شجاع دستی سے کہتا تیزی سے اپارٹمنٹ سے باہر آ گیا۔ وہ رجا کے ساتھ امریکہ جانے کا موقع ہرگز گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ باہر نکلتے ہی اس نے رجا کو کال ملائی۔ اسٹوری کو یہیں پر ہی اینڈ کرتے ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ میرے ساتھ جڑے رہیے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ تھینک یو، بائے بائے۔